बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे, खैर से होंगे। अल्लाह तबारक व ताला आप सब लोगों को खुश रखे, सलामत रहें, आबाद रहें। और मेरे तमाम सामीन और नाजरीन जो मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मेरी आप सबसे एक छोटी सी गुजारिश है कि मेरे चैनल को कर दीजिए लाजमी सब्सक्राइब और मेरी वीडियो को कर दें लाइक, और दोस्तों के साथ और अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ मेरे यूट्यूब चैनल को लाजमी शेयर कीजिए। तो आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वो है सब्र के बारे में। कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि इन्नल्लाहा मअस-साबिरीन, कि मैं हमेशा सब्र करने वालों के साथ हूँ। सुभान अल्लाह। और इससे पहले कि मैं मज़ीद आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चंद वाक़यात आपके सामने रखूं, मैं आपसे एक छोटा सा वाक़या डिस्कस करूंगी। वो भी गम के ऊपर शुक्र अदा करने के बारे में है। दो मियाँ बीवी थे। वो बनी इसराइल का शख्स था और ताज़ा कमा कर लाने वाला था। जंगल से लकड़ियाँ काटता, बाज़ार में बेचता, जो भी मुआवजा मिलता घर में लाता, बीवी को देता, नान नफ़का घर का राशन पानी लेके आता। अच्छा, वो अपनी बीवी से बड़ी मोहब्बत करता था। उनकी औलाद नहीं थी। तो एक दिन ना उसने क्या काम किया कि अपनी बीवी से जब वो लकड़ियाँ काट के आया, थका हुआ था, तो वो आते ही ना आके लेट गया। और बीवी को ना उसने बोला कि ना मुझे थोड़ा सा दबा दो, मैं आज बड़ा थका हुआ हूँ। तो बीवी अभी उसको दबा ही रही थी पैरों को, तो वो कहता है कि जाओ मेरे लिए ना एक प्याला पानी का लेके आओ, मुझे बड़ी प्यास लगी है। तो बीवी जाती है और पानी का प्याला जब लेकर आती है तो क्या देखती है कि उसका शौहर जो है वो सो गया है। अब वो इतनी बाअदब बीवी थी कि वो पूरी रात पानी का प्याला लेकर उसके पैरों की तरफ खड़ी रही। जब सुबह का सूरज तलू हुआ तो उस शख्स ने देखा कि मेरी बीवी से मैंने पानी मांगा था, तो ये पानी तो मैंने कल रात मांगा था, तो ये कब की मेरे ऊपर ऐसे ही खड़ी है। उसने बोला कि अल्लाह की बंदी, तू मुझे जगा देती, मुझे उठा देती, मैं तुझसे पानी का प्याला लेके पी लेता, तू पूरी रात खड़ी रही है। कहती है कि हाँ जी, कोई मैं आपकी बीवी हूँ, ये मेरा फ़र्ज़ है, इसमें कोई वो बात नहीं, आप परेशान ना हो। तो उसका शौहर बड़ा खुश हुआ, कहता है कि चलो माशाल्लाह तुम्हारी ऐसी सोच है। तो कहता है मुझे तुम्हारी ये बात सुन के बड़ी खुशी हुई है, मांगो इसके बदले ना मुझसे क्या मांगती हो, तुम जो भी मांगोगी मैं तुम्हें दूंगा। तो बीवी कहती है कि देख सोच ले, मैं जो भी मांगूंगी ना आपको देना पड़ेगा। तो शौहर वादा करता है, कहता है कि मैं तुमसे वादा कर रहा हूँ, तुम मांग के देखो, तुम जो भी मुंह से बात निकालोगी मैं वो तुम्हारी आज बात पूरी करूंगा। कहती है चलो ठीक है, फिर आप मुझे तलाक दे दें। वो इतना परेशान हो गया कि मैं लफ्ज़ों में शायद बता पाऊँ वो अल्फाज थे। वो कहती है कि आप मुझे तलाक दे दें। शौहर बड़ा परेशान, हक्का बक्का कि मैंने बीवी को क्या मतलब ऑफ़र करवाई और मेरी बीवी मुझसे ये डिमांड कर रही है कि आप मुझे तलाक दे दें। इतनी हमारी कभी लड़ाई नहीं हुई, कभी कोई मसला नहीं, मेरी बीवी मुझसे बड़ी खुश है, ये ऐसी मतलब उसने तलाक की डिमांड क्यों कर ली। वो कहता है कि चलो ये मामला तो ऐसा है कि मुझे तो उम्मीद ही नहीं थी तुम कोई ऐसी बात मुझसे वो डिमांड कर लोगी। कहता है कि हम ना इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह तआला के पास चलते हैं। उस टाइम इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह तआला थे, उनके मसलक पे जो आज हम हैं। वो शख्स अपनी बीवी को साथ लेके इमाम अबू हनीफा की तरफ जा रहा है, रास्ते में रो रहा है और ये कह रहा है कि पता नहीं मुझसे क्या गलती हो गई है कि तू मुझसे इतनी नाराज़ हो गई है कि तूने तो मुझसे तलाक ही मांग ली। तो वो कह रही है कि बस आपने मुझसे वादा किया है तो आपको वादा पूरा करने पड़ेगा। उस वक़्त ये नहीं होता था कि जनाब जैसे आज लोगों ने वादे किए और वादे तोड़ दिए, ऐसे नहीं है। वादे को अहमियत देते थे, ज़ुबान को अहमियत देते थे। आज भी हमारे दरमियान कुछ ऐसे लोग हैं जो ज़बान को पानी देते हैं, ज़ुबान की पासदारी करते हैं। उस शख्स ने अभी वो रास्ते में जा ही रहे थे ना कि आगे से उसने देखा नहीं तो रास्ते में पत्थर पड़ा था, तो उसके शौहर के पाँव पे लगा और अंगूठे से इतना खून निकला, नाखून उसका टूट गया, बड़ा खून निकला। बीवी ने दुपट्टा फाड़ा और उसके ना अंगूठे के ऊपर पट्टी बांध दी कस के। खून जो था वो बहना रुक गया और वो कहती है कि आप इधर ही बैठ जाएं, आगे ना चलें, अगर चलने से ना पैर पे वजन पड़ेगा आपको ना, और ज़्यादा पैर से कहीं खून ना आ जाए। वो बैठ गया तो वो रोने लग गया। कहता है कि मुझे पैर की कोई टेंशन नहीं है, कोई फिक्र नहीं है,
مجھے تو اس بات کی فکر ہے کہ آج ہم دونوں الگ ہو رہے ہیں، میں نے تو تم سے زبان کر دیا، میں نے وعدہ کر دیا ہے، وعدہ پورا نہیں کروں گا تب بھی میں ایماندار نہیں رہوں گا، وعدہ پورا کرنا یہ ضروری ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ کوئی ایسا حل نکلے کہ ہماری طلاق بھی نہ ہو اور تمہارا میں وعدہ بھی پورا کر دوں۔ تو وہ کہتی ہے کہ آپ میری بات سنیں، اب مجھے طلاق نہیں چاہیے۔ تو وہ بڑا پریشان ہو گیا، کہتا ہے کہ تم پاگل تو نہیں ہو گئی ہو؟ پہلے تم نے مجھے بولا ہے کہ مجھے طلاق چاہیے، اب میں جب نکلا ہوں تب تم مجھے کہہ رہی ہو کہ مجھے اب طلاق نہیں چاہیے، یہ کیا معاملہ ہے؟ تو وہ کہہ رہی ہے کہ دیکھیں، میں نے سنا تھا کہ جب کسی انسان کو دکھ تکلیف گھر میں نہیں آتی نا تو اس گھر سے اللہ تبارک و تعالیٰ ناراض ہو جاتا ہے۔ تو میں کئی مہینوں سالوں سے دیکھ رہی تھی، ہمارے گھر میں نہ کوئی بیمار ہوتا تھا، نہ ہی کوئی دکھ نہ تکلیف، ہم خوشحال تھے اور روزی بھی بے بہا تھی۔ تو میں یہ سمجھتی تھی، میرے دل میں یہ تھا کہ میرا رب، میرا اللہ مجھ سے ناراض ہے، تو بس اب تمہیں چوٹ لگی ہے، تمہارا خون نکل گیا ہے، تو اب مجھے یقین ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم دونوں سے راضی ہے، تو اب مجھے طلاق نہیں لینی۔ سبحان اللہ، کتنی بڑی بات ہے اس بات کے اندر۔ تو ہم تھوڑا سا بھی ہمیں کوئی دکھ تکلیف پہنچ جائے نا تو ہم کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے مجھ سے ہی ایسے کرنا تھا، اللہ تعالیٰ نے میرے ساتھ ہی ایسے کرنا تھا۔ یہ تو ایک واقعہ ہے، میں آپ کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ناظرین اور سامعین، میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی اگر زندگی کے اوپر جو ان کے ساتھ واقعات گزرے ہیں نا، وہ تو کوئی انسان تصور ہی نہیں کر سکتا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی کے اندر کتنے دکھ دیکھے ہیں۔ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیت اللہ میں نماز پڑھ رہے تھے۔ عقبہ بن ابی معیط آیا اور آتے ہی اپنی چادر اتار کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گلے مبارک میں ڈال دی اور پیچ در پیچ دینے شروع کر دیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دم گھٹنے لگا۔ اتنے میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتہ چلا، وہ تشریف لائے اور دھکے دے کر اس ملعون کو ہٹایا۔ کفار نے آپ کو طرح طرح کی تکلیفیں دیں، جسم اطہر پر نجاستیں ڈالیں، کبھی گلے میں پھندا ڈال کر کھینچا، گھر کے دروازے کے سامنے کانٹے بچھائے تاکہ صبح سویرے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے بچے باہر نکلیں تو کوئی کانٹا پاؤں میں ان کو چبھ جائے۔ گالیاں دیتے، قتل کے منصوبے بناتے، جسم اطہر کو لہو لہان کر دیتے۔ وہ ملعون قید میں رکھا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحن میں پکے ہوئے کھانے پر غلاظتیں پھینکی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں اس قدر گستاخیاں کی کہ اللہ کی پناہ، کبھی پاگل کہہ کر پکارا اور کبھی جادوگر نعوذ باللہ، کبھی مزمم کہا اور کبھی شاعر، اللہ کی پناہ۔ ابو لہب نے تو ایک مجلس میں یہاں تک کہہ دیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تیرے ہاتھ مبارک ٹوٹ جائیں، نعوذ باللہ۔ قارئین، سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کس قدر سختیاں کی گئیں، صرف اور صرف دین کی بنیاد پر۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ درود و سلام ہو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، اور ان کفار پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی اور فرشتوں کی اور تمام انسانوں کی لعنت ہو جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پریشان کیا۔ آمین یا رب العالمین۔ تو جب بھی آپ کو کبھی دکھ، کبھی کوئی تکلیف، کبھی کوئی رنج پہنچے تو کہا کرو ان اللہ مع الصابرین۔ میرے نبی جیسا صابر کوئی نہیں تھا، میرے نبی جیسا کوئی شکر گزار نہیں تھا۔ میرے نبی نے کئی ہفتے، کئی مہینے پیٹ پر پتھر باندھ کر زندگی گزاری۔ میرے نبی پاک سجدے میں پڑے رہا کرتے تھے، اور آپ جب روتے تھے نا تو ایسے آواز آتی تھی جیسے کوئی چولہے کے اوپر ہانڈی رکھی ہوئے تو اس کے اندر نا پانی جیسے شور ڈالتا، ایسی آواز آتی تھی۔ پوری رات امت کے لیے دعائیں مانگا کرتے تھے کہ یا اللہ میری امت کو نا جنت میں داخل کرنا، جس نے تیرا کلمہ پڑھا ہے اس کی بخشش فرمانا۔ تو میرے ناظرین اور سامعین،
आज का हमारा मौजू था सब्र करना, दुख और तकलीफ रंजो गम पर सब्र करना। कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, काल अल्लाह तबारक व तआला इन्नल्लाह मअस साबिरीन, कि बेशक मैं सब्र करने वालों के साथ हूँ। और अगर आपको तस्बीहात वगैरह जैसे हम नमाज पढ़ते हैं तो इसके ऊपर भी मैं आपको एक तस्बीह बता देती हूँ। अव्वल आखिर आपने 11 बार दुरूद शरीफ पढ़ लेना है हर नमाज के बाद। या अफुव, दरगुजर करने वाला, 100 दाने वाली आपने एक तस्बीह पढ़नी है या अफुव की, और दुआ मांगनी है। इंशाअल्लाह हर दुख, हर तकलीफ, हर गम दूर रहेगा और अल्लाह तबारक व तआला दुख आएंगे भी सही और निकल भी जाएंगे और पता भी नहीं चलेगा। बस आपने अपने मुंह से कुफ्रिया कलमात नहीं निकालने कि अल्लाह ने मेरे साथ ही ऐसा करना था, अल्लाह तबारक व तआला मैं ही नज़र आई थी, मैं ही नज़र आया था। अल्लाह तबारक व तआला की हर काम में मसलिहत है, हर काम में मसलिहत है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को कर दीजिए लाजमी सब्सक्राइब, वीडियो कर दें लाइक, और दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ मेरे चैनल को लाजमी शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।